मापियां दा हुक्म मनना वे, नहीं नमाज़ां पढ़ियां बे जाया जान गियां, रोजे रखे बे जाया जान गे, ज़कातां दित्तियां बे जाया जान गियां। जन्नत मां दे कदमां तले बाबा जन्नत दा दरवाजा है, मां बिनों भी जन्नत नहीं लभनी, बाप बिनों भी जन्नत नहीं लभनी है। आ सारा जग खोल लवो, कोई तेरे पैसे दा गाहक, कोई तेरे कपड़ियां दा गाहक, कोई तेरी जुत्ती दा गाहक, कोई तेरी कोठी दा गाहक, कोई तेरी दुकान दा गाहक, इक्को जग ते रिश्ते मापियां दे जेड़े तेरे गाहक ने। किन्ने डॉलर कमाए गल यार पुछ दे, किन्ने रियाल कमाए गल यार पुछ दे, रोटी खाधी है कि नहीं गल मां पुछ दे, राते सुता है कि नहीं गल। तवज्जो मेरे वाल सामा, बड़े बड़े जुमले ने ईमान वाला, ए सारियां आकाश कबार हर एक नूं मां बाप याद आ गए। राते सुता है कि नहीं गल मां पुछ दे, राडो ले आया है कि नहीं गल यार पुछ दे, आई फोन ले आया गल पुत पुछ दे, मेरा सेवर ले आया गल बीवी पुछ दी, मेरा सेवर ले आया गल बीवी पुछ दी, कितनी छुट्टियां ले आया गल मां पुछ दी। 5 मिनट बहना चलिया, जिन्हें तेरे को छुट्टी पूछी वो वास्ते तेरे को टाइम ही नहीं, सारिया चीज़ां मंगिया, सारिया लालच किया, इन्नी छुट्टी है, इन्नी छुट्टियां ले आया गल मां पुछ दी, 1 साल होर लाला गल बीवी कर दी, शहर डिफेंस मकान बना ला गल, औलाद कर दी भैरिया मकान बना ला गल, औलाद कर दी लेक सिटी मकान बना ला गल, औलाद कर दी वीजा होर लवाला गल, औलाद कर दी साडा फ्यूचर बना ला गल, औलाद कर दी साडा बैंक बैलेंस बना ला गल, औलाद कर दी छुट्टी लेके तू आ जा गल मां कर दी, किथों लभांगे तेनू मां अस किथों लभांगे। ब्रिगेडियर साहब का फोन आया, कहते मदनी साहब आपने मुझे भी बुला दिया। मैं कहा जी बोले। कहता मैंने आपकी तकरीर सुनी अपने नौकर से। भाई मेरा नाब्याला काना जी नौकर बैठा हुआ था मुलाजम। कहने लगा, मैंने कहा किसको सुन रहे हैं? कहते जी नासर मदनी साहब ने सुनना पिया है। कहता मैं आख्या बड़ा मैनू फड़ा, कहता मैं पहली दफा जो तकरीर सुनी ताड़ी ते आंसू मेरे डिगन लग पे, ते तुसी एक जुमला कहा मेरे दिल नूं लग गया। मैं कहा जी अजमाउणा है मौलवी नूं, अगर कहते सुतीलियां मावां सखियां ला प्यार देवन सखियां नूं रोवे कौन? कहता मैंने अपने बेटे से पूछा तुम्हारी पहली मामा रॉन्ग या आप वाली रॉन्ग? कहता पापा इफ यू डोंट माइंड गुस्सा मत करना, मुझ पे बिलीव करना, मेरे से एग्री करना, मेरे कंसेप्ट को समझना, मेरी रीजन को समझना। पापा वो पहली मामा रॉन्ग आप वाली राइट। मैंने बोला व्हाट योर प्रॉब्लम बच्चे, तुम्हें क्या मसला है? अपनी मामा को रॉन्ग बोल रहे। वो बोल रहा पापा मैं झूठ नहीं बोलता, जब भी स्कूल से आता था वो पहली मामा बोलती थी लंच कर लो खाना खा लो बाद में नहीं मिलना। पापा मैं जब भी आता था वो लेकर खड़ी होती थी, शुक्र देखती थी इसने दूध पिया कि नहीं पिया, मेरे बर्तन देखती थी। पर अब वाली सच्ची एक दफा कहती खा लो बाद में नहीं मिलना। पापा मैं जब भी आया हूँ इसने मुझे कभी पूछा ही नहीं तुमने दूध पिया कि नहीं पिया। कहता मौलवी साहब मैनू समझ आ गई, तुसी सही कहंदे जे। हाय हाय अपनियां मावां वाली तां कोई लैंदा नहीं, उतले मनो ते हर कोई पुत्रा कह लैंदे। जनाजे ते मासियां गल ला के रोंदियां वे पुत्र असी तेरियां मावां है, फुफियां गल ला के रोंदियां वे पुत्र असी तेरियां मावां है, मासियां गल ला के रोंदियां वे पुत्र असी तेरियां मावां है। झूठियां गल्लां ने सारियां। केड़ी रात 12 बजे बुआ खोलेगी, केड़ी 2 बजे उठ के चाह पकाएगी, केड़ी 3 बजे उठ के चुप करके मुंह ते अंगूठा रखेगी। वे
چپ کر وے تیرا باپ نہ اٹھ جاوے کیڑی تیری خاطر خاوند نہ سویرے جھوٹ بولے گی یہ تے ٹائم نال ہی آ کے ستا دی ہائے میں جملہ کہاں پاس بلاتی ہے لوہری سناتی ہے ڈھونڈ کے لاتی ہے دودھ پلاتی ہے یاد جو تیری پل پل مجھ کو آتی ہے خوب رلاتی ہے عصمت والے یہ ہیں جن کی مائیں ہیں اچھیاں لمبیاں ٹالیاں تے گلیاں جنہاں دیاں چھاواں ساری دنیا لہروں لب دی پر نہیں لب دیا جگتے کس دولت میں چھڑی پھرنا ہے اس دولت کو بہندہ نہیں اچھیاں لمیاں ٹالیاں کھڑیاں جنہاں دیاں چھاواں ساری دنیا پاکستانوں لب دی پر نہیں لب دیاں جگتے ماواں میں جملہ کہاں گا قسمت والے یہ ہیں جن کی مائیں ہیں قسمت والے یہ ہیں جن کی مائیں پاس بلاتے ہیں لوری سناتے ہیں سینے سے لگاتے ہیں یاد جو تیرے جب جب مجھ کو آتی ہے خوب رلاتے ہیں بہت یاد آتے ہیں ماں وقر رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا بہت یاد کڈا دکھی موضوع میرے ذمہ لگایا ہے بہت یاد آتے ہیں ماں میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے اوے مولویاں تے پیراں تے پھل سوڑ دے جے کلین وچھاون دے جے مولوی تے پیر تینوں دین دستے تے پھر 30 سال بعد دستے کدی 8 دن سارے بھرا رل کے اوپر ماں باپ دے کمرے دے چلے جایا کرو جتیاں تھلے لا کے تے اتوں پیدل تھلے آؤ پوڑیاں تھانی تے تھلے ماں گریل چوں نکلے تے سارا ٹبر اتے پھول سٹیا کرو تے ماں باپ کہن واٹ از دس بیٹا یہ کیا ہیں تے کیا جے ناصر مدنی صادق ٹاؤن آیا سی دس گیا سی مولویاں تے پیرا تے پھول سڑنے جنہیں تینوں مسجد وکھائی جنہیں تینوں درس وکھایا جنہیں تینوں کلمہ پڑھایا جنہیں تینوں رب رسول دی پہچان کرائی کدی اودے تے بھی پھول سٹیا کر میرے مجمع چ دسو کنے مسلمان بیٹھے اوے کدی 8 دن تے ماں باپ تے پھول سٹ دیا کرو اللہ دی قسمیں جنرل سلطان لے جائیں نہ سکون نہیں لبنا جنہ تیرے پھلاں نے دے دینا کدی 8 دن اتوار نو لیا کے نا پھول کلو کو پھول لایا کرو تے آکھیں ماں اتنے بمی در تے اتے سارے جی کھلو کے پھول سٹ دیا کرو تے ماں کے پت خیر ہے آکھیں ماں مدنی صاحب آئے تھے بڑے بڑے جملے کہہ رہے سن دھیان کرے آجے بڑا بڑا ہے بہت یاد آتے ہیں ماں بہت یاد آتے ہیں ماں میں ہوں کون بیٹا اس کو لائیو نہیں چلانا تارو موبائل جلدی اس کو بے وقوف تم میں نے اجازت بھی نہیں دی اور تم پھر وہی ڈرامہ کر رہے ہو بہت یاد آتے ہیں ماں بہت یاد آتے ہیں ماں میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے مجھے سنیے سنیے اپنی بیوی دے نشے چو باہر نکل کے آئیدہ جمعہ سنو اپنی اولاد دے نشے چو باہر نکل کے آئیدہ جمعہ سنو اپنے دوستہ تے رشتے داران دے نشے چو نکل کے چلیا مان ٹی ویلیو کر دیتا ہی بیگم دے کمرے چے ٹیکچر کرانا ہے بیگم دے کمرے چے سیلنگ کرانا ہے مولوی دے کمرے چے کرین نواں وچھاؤنا ہے پیر دے کمرے چے بسترا پیٹی چو کٹ کے نواں وچھاؤنا ہے میرے پیر صاحب آ رہے میرے مولوی صاحب آ رہے میں علامہ صاحب کو بلا رہا ہوں میں اس کا فین ہوں اس کے اتنے لائکر ہیں اس کے اتنے فالور ہیں وہ بڑا مشہور بندہ ہے ہائے ہائے گھر چ بنایا عید اج نویں بسترے وچ گئے شرم کر مولوی اج تیرے گھر 30 سالاں بعد آئے پیر 30 سالاں بعد آئے تے گھر سجانا ہے جنہیں تینوں رب رسول دی پہچان ادوں کرائی جے گرجے چھڈ آندی دس کی کر لینا سی
आप मस्जिद तक तो माँ प्यो ने पहुँचाया, आगे निका जा गोद च लैके बैठे ना, इनू सिखा रहा है भी मस्जिद च आना है। हाँ हाँ जितना मजमा है, बेगम दे कमरे च सिला कराना है, बेगम दे कमरे च मास्टर मोल्टी बॉम, बेगम दे कमरे च कूल एंड हीट एसी, बेगम दे कमरे च टेक्चर कराना है, बेगम दे कमरे च डेंगी स्प्रे, बेगम दे कमरे च टैच बाथ, बेगम दे कमरे च करोना स्प्रे, बेगम दे कमरे च वीरा नरम गद्दा। हाय हाय जिन्ना मापियां दे कदमां च जन्नत, उन्हां कमरियां च जाले लगे। अब कमरे च जाके वेख मेरे जुमे तो बाद, तेनू कसम है पैदा करने वाले दी, मैं जुमे च कसम पा दी तानू अल्लाह दे, अज मेरे मजमे च जाके वेखना है बेगम दा बिस्तरा सोना है या जम्मन वाली दा बिस्तरा सोना है। गलियां दे कक्खां धोले कर दिते तुसां मापे, लीरा लीरा कर दिता ही रब्बा, बुढ़िया कर दिता ही, उच्चे लम्मे होने सा कट्ठियां कट्ठियां कर दिता ही, पहाड़ा वाकू होने सा वट्टियां वट्टियां कर दिता ही, हिरना वाकू नसदे सा मठियां मठियां कर दिता ही, उच्चे लम्मे होने सा कट्ठियां कट्ठियां कर दिता ही। भरिया भरिया वेड़ा सी, अब्बा 500 दई, अब्बा 1000 दई, अब्बा तू किन्ने बजे आना है, बाबा किन्ने बजे आना है। वे अपने अब्बे नूं पुछ तनखा आ गई, बीवी भी कोल, धीयां भी कोल, पुत्र भी कोल, नौवां भी कोल, ताया पेंशन आ गई, ताया पैसे आ गए, ताया तनखा आ गई। हाँ हाँ किन्ने पैसे, 500 दई, 1000 दई, 5000 दई, 2000। पर पुत्र मेरी तनखा मुक गई, अब्बा 1000 चुक ला, मैनू चाहिए, मैं सैर ते जाना है, लै पुत्त होर ले ला, तेरे बेली भी नाल होणगे, 1000 होर ले ला, 2 होर ले ला। आए सारा कमरा पहली दे नेड़े भरिया हुंदा सी, भरिया भरिया वेड़ा सी, कलिया कलिया कर दिता ही। रब्बा की उन्ने सा की कर दिता ही। कलिया ना कमरे छड्या करो, मां बाप नूं कोल पिया करो, कोल आया करो। जे कोई फकीर नूं भी पैसे देने ते मां बाप दे हथों दवाया करो, फकीरां नूं पता लगे बादशाही अज भी इन्हां कोल है। ये तेरे बादशाह, ये तेरे बादशाह ने। हाँ जनाब जी, जिन्ने बैठे जे माँ बाप की शान सुनने वास्ते आए जे, नासर मदनी ते रोज माँ बाप की शान सुनाता है। 28 साल हो गए मैनू मापियां की शान सुनाते हैं। भाई वारस जानते हैं, एक वक्त असीं मौलवी कहते सन नासर मदनी नूं मां तो इलावा गल ही नहीं आती, बाप तो इलावा गल नहीं आती। अज सारे मौलवी मां मां करते, भैणा भैणा करते हैं। वजह की है, मैं तहरीक चलाई है पूरे मुल्क विच ते लोकां ने धीआं दे हक देते, भैणा दे हक देते, बड़े वड्डे जुमले कह रहे हैं। अज जाके वेखना ही बेगम दा बिस्तरा सोना या मां दा सोना है, बेगम दे बर्तन सोने या मां दे सोने ने। और मैं तुहानू ये भी चैलेंज करना है, जेड़े बर्तनां च मां बाप नूं खाना खवाना है, कदी तेरे घर आवे जरदारी नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, इमरान खान, मैडम मरियम नवाज, उन्हां बर्तनां च उन्हां नूं खाना खवा के विखा, तैनूं मन जावां चलिया तू ते नौकरां तो भी बदतर कीते होए। वो चलिया इन्हां बर्तनां च खवा किसी वड्डे बंदे नूं खाना, जेड़े बिस्तर उन्होंने विछा के दिते उठा। हमली वाले सोने महबूब रब दे इज्जत मां दी करके वठा दिती, रोंदी ताई हलीमा नूं वेख के कमली वाले ने कमली बिछा दिती। यारा अर्ज कीती सोनिया कौन सी हो, मैनू कमली ते तुसां ने जगह दिती, मेरे सोने नबी फरमा दिता इहदे सीने चों मौला गजा दिती। अल्लाहु अकबर अल्लाह। सारी दुनिया दी चादरां कट्ठियां करके कमली वाले दी चादर तो वार देवां। ओ दुनिया वालो जरा सुनिया जे ध्यान दे नाल, कमली वाले दे चौकीदार आए अज सादक टाउन लाहौर विच, करोल घाटी कमली वाले दे चौकीदार आए जे। अपने अपने अंदर झांक लईए, अपने अंदर देख लईए, नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़न वाले मुस्तफा दे नौकर आए जे, हजूर दे चौकीदार आए जे, नबियां दे सरदार नूं मनन वाले मेरे कमली वाले महबूब दे मोहे पाए जे, मुस्तफा नूं मनन वाले आए। बड़े वड्डे जुमले ने अज किन्ने दोस्त अहबाब जिन्ने मेरे यार बेली आए, बड़ा वड्डा जुमला जरा पल्ले बन लिया जे। मेरे नबी करीम नूं मनन वाले हो आज जितने बैठे जे, मुस्तफा दे चौकीदार बन के आए जे, कमली वाले दे नौकर बन के आए जे। बड़े वड्डे जुमले कहन लगा है मेरे मुस्तफा नूं मनन वाले हो। हजरत इमाम अहमद इब्ने अंबल सारी जिंदगी अपने घर दी छत जुत्ती पा के नहीं गए। किसे पूछया 10 लाख हदीस रसूल दे हाफिज इमाम जे ते तुसी घर दी छत ते नहीं जांदे, कहदे डर लगदा किते मापियां तो जोड़े उच्चे ना हो जावन।
तू कंडा करके बह जाना है, पैंदा वाल मापिया बिठा लेना वे। मैं तुहाडे अगे हथ जोड़ांगा, 4 इंच ना की कुर्सी नीवी रखिया करो, माँ बाप की कुर्सी दे थले इट रख दिया करो, मंजी थले इट रख दिया करो। 4 इट्टां रखियां होण, 4 इंच उच्ची हो जाती मंजी। माँ बाप कहन पुत्र खैर मेरे बराबर नहीं पैंदा, अम्मा तेरे बराबर किवें कवां। सारा जग नबियां दियां ताबियादारियां करदा है, सारा जग रसूलां दियां ताबियादारियां करदा है। लाहौरी भी नबियां दी ताबियादारी करदे, फैसलाबादी भी नबियां दी ताबियादारी करदे, लाहौर वाले भी नबियां दी ताबियादारी करदे, उलमा भी नबियां दी ताबियादारी करदे। सारा जग नबियां रसूलां दियां ताबियादारियां करदा है। मगर मां एक ऐसी हस्ती दा नाम है जिन्हां दियां नबियां भी ताबियादारियां कीतियां ने, माँ बाप दियां ताबियादारियां नबियां भी कीतियां ने। जिन्ने मेरे दोस्त बैठे जे सुनिया जे ध्यान दे नाल, मेरे नबी करीम नूं मनण वाले हो, मेरे चन मेरा मक्खन मेरी मलाई कमली वाले महबूब दे नाल काल मलाओ। ओ लोगो रसूल नबियां दियां दी शानां बड़ियां उच्चियां हैं, सारे रसूल नबी दे पिछे खड़े, मेरा नबी रसूलां दा सरदार है। पर वो मां किड्डी चंगी होएगी जिहदे पैरां थल्ले नबियां दे सरदार दी भी चादर विछी होई है। सारा जग नबियां दियां। मैं जुमला कवांगा बड़ा दर्द वाला है, कित्थों लभांगे तेनू मां, अस कित्थों लभांगे, छड्ड के तुर गए साकू सहारे, कल्ले बह के रोइए। मेरे भाई सरमद अवान नूं पुछया जे कदी उन बाप घर आया होवे, इहदे वालिद दा जनाजा मैं पढ़ाया है, बड़ा दर्द है जेड़े टुर जांदे ने। उच्चियां लम्मियां टालियां ते गनियां जिन्हां दियां छावां, सारी दुनिया लाहौरों लभदे पर नहीं लभदियां जग ते मावां। 3 रंग नहीं लभने होए बीबा, हुसन जवानी ते मैनू यकीन जुमा पढ़ के लोग मापियां दी कबर ते जाणगे बाबा मैं भुलिया ही रहा, हाय मां मैं भुलिया रहा। बड़े वड्डे जुमले ने। अल्लाह अकबर, जींदियां दियां फ्रिजां भरिया कर, मापियां दे जिउंदियां दे फ्रूट वाधू करया कर, जिउंदियां दा दुध वाधू करया कर, जिउंदियां दियां फ्रिजां चलो जी खाने वाधू रखया कर। अब्बा उठे ते दुध पी ले, मां उठे ते फ्रूट खा ले। मैं जुमला कवांगा, तू जिउंदियां दे दुख वंडिया कर, पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने। तू जिउंदियां दे दुख वंडिया कर, पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने। तू जिउंदियां दे स्टेटस लाया कर, पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने। तू जिउंदियां दे ख्याल रखिया कर, पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने। तू जिउंदियां दे पेट भरिया कर, पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने। मैं जुमला कवांगा दर्द वाला है, बड़े कीमती जुमले ने। इन्हें मेरे सज्जन बैठे जे करने वाला, अल्लाह अकबर अल्लाह उमर च बरकत फरमाए। नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़ने वाले बैठे, मेरिया भैणां भी सुन, मेरे वीर भी सुन। अल्लाह अकबर अल्लाह, मेरे नबी करीम नूं मानने वालो, कायनात दे सरदार नबी दा कलमा पढ़ने वाले बैठे। एक एक जुमले ते गौर करना है। किन्ने मेरे सज्जन वेली आए ने, ना जी सुनिया जे ध्यान दे नाल। अल्लाह अकबर अल्लाह, अगर बाप मर जे, मैं वेख्या जे मावां मेहनतां करके बच्चे पाल लैंदियां ने। अगर बाप मर जे, मावां चरखे कत के बच्चे, बेटा बैठ जाओ, रुका लैके कोई ना आवे, बैठ जाओ नीचे। अल्लाह अकबर, अगर बाप मर जे, मावां मेहनतां करके बच्चे पाल लैंदियां ने। अगर बाप मर जे, मावां चरखे कत के बच्चे पाल लैंदियां ने। अगर बाप मर जे, मावां सलाइयां करके बच्चे पाल लैंदियां ने। अगर बाप मर जे, इन्ना अखां ने वेख्या है। अगर बाप मर जे, मावां लोकां दे घरां दियां ना जी थाकियां मार के बच्चे पाल लैंदियां ने। अगर बाप मर जे, मावां शरीकां दे बर्तन साफ करके के बच्चे पाल लेंदियां ने। अगर मां मर जाए, औलाद शरीकां दे बूहे ते रुल जांदी है, मर जान। जिन्हां दियां मावां देंदा कौन प्यार, मावां बाजों लोको कर दे सदा वांग जार।
यार तू मिनट च कह लेना वे दुनिया च इफ यू डोंट माइंड डोंट टच मी लाइफ मामा तुम कौन होती मेरी जिंदगी में इंटरफेयर करने वाले। और सुनो लोगों बड़े बड़े जुमले ने मामा मेहनत करके बच्चे पाल लेंदियां सुन बड़े बड़े जुमले गुजराले मैं खड़ा सा वर्कशॉप अंदर ख्याली वर्कशॉप च ते मैं एक बच्चे नु बुलाया हाथ चुमे सिलवटा पईयां वट पै मैं गल ना लाया मैं कहा बच्चा तेरी उम्र ते पढ़ने वाली तेरी उम्र ते लिखण वाली तू काम पिया करना आ मैं तेनू किसी स्कूल च दाखिल करावां। फिर बच्चा कहना दिया लग कहना मदनी साहब तुसी एडे मशहूर मौलवी मेरे गुनाहगार दे हाथ चुमे। मैं कहा बच्चा तू गुनाहगार नहीं तू जनती बच्चा गले लग मैं हाथ चुमे सिलवटा पईयां रंग काला हाथ बीरा सख्त होए बच्चे दे वर्कशॉप दे कालियां काले ना प्याला हाथ ना जी वेख्या काम कर करके फुल रुलिया होया काम कर करके फुल मसलिया होया मैं गले ना लाया चुमिया। मैं क्या पुत्र तेरी उम्र दे पढ़ने वाली तू काम पिया करना है। फिर बच्चा नहीं रोया यतीमी रो पई आदा मदनी साहब साडा काम करने वाला कब्रां च जा सुता है मेरे बच्चों आज छा के कहना आई लाइक यू पापा आई सलूट यू पापा आई मिस यू पापा। वो मेरे बच्चे इतना प्यार कर रहे बाबा वो मनिया मदनी साहब आए वो बोल रहे थे जिनके पापा नहीं होते उनके सूट ब्रांड के नहीं होते जिनके पापा नहीं होते उनके जूते ब्रांड के नहीं होते जिनके पापा नहीं होते उनके जूते ब्रांड के नहीं होते जिनके पापा नहीं होते उनके मकान ब्रांड के नहीं होते। ये दिन मैंने भी देखे हैं जिनके पापा नहीं होते उनको ईद मर्जी की नहीं मिलती। मेरे कहते चाचे दी जेब च मर्जी नाल ईद कट के वखा मर्जी नाल मामे दी जेब च ईद कट के वखा। मैं जुमला कवांगा रोंदे हां वेख शरीक वे बुए ए कुर्सी दो पड़दी है ए मिंबर दो पड़दा इनू फिट कहंदे इनू फिट कहंदे इत्थे ईद उल फितर दा देने इधर वाले कपड़े पड़दे सिलवटा पहनियां वट पहनदे पापा मुझे 5000 चाहिए पापा मुझे 10,000 चाहिए पापा मुझे 10,000 चाहिए तेनू गुस्सा नहीं आंदा ए दो दे पास में ते यतीम खड़े नजरां झुकियां उच्चा नहीं बोलदे। ओ इंग्लिशमैन बच्चो ओ यूट्यूब मॉडल फेसबुक मॉडल अज काश तुसी मेरा जुमा सुन लो ताडे दिला च मां बाप दा प्यार बैठ जाए। कौन कहते हैं मां बाप क्या चीज है आओ जुमा सुनो जरा ध्यान नाल ए दो पर्दे बादले ते खड़े ने नजरां झुकियां उच्चा नहीं बोलदे जे 500 देवे ते फिर भी राजी 1000 देवे ते फिर भी राजी। उन्हां जिद नहीं कीती ताया मैनूं 400 चाहिदा है उन्हां जिद नहीं कीती नाना मैनूं 1100 चाहिदा है। उन्हां नूं पता है साडियां जिद्दां पूरियां करन वाला अज सादक टाउन दे कब्रिस्तान च जा सुता है। ओ मेरे बच्चों आज जाकर कहना आई लाइक यू पापा आई सलूट यू पापा। अपने रोंदे हां वेख शरीक वे बुए ढोलें दे बिन मावां दे कावी टुकड़े खोलें दे अपनियां मावां वाले थां कोई लैंदा नहीं उथले मनो ते हर कोई पुतरा कह लैंदे। जिदन बेगम दे कोल बैठा में जनाब सोहने कपड़े इस्त्री करके मार बाप दे हैंगर करके सिप अलमारी च रख के चुम के ते फिर पीरा गेट बंद कर ते बीवी पूछे चुमन वाली गल की है मां ते बाप दे कपड़े चुमे ते उन्हां नूं कमी भलीए तैनूं नहीं पता कौन है फटे पुराने कपड़े तन ते हंडोंदे ने भुखिया रह के लोको पुत्र जांदे ने। कदी मां तो पहला खाना ना खाई कदी बाप तो पहला दुध ना पीवी कदी मां बाप तो पहला चाय ना पीवी कदी मां बाप तो पहला फ्रूट ना खावी। अर्ज करना चाह रहा मैं कदी मां बाप तो पहला खाना ना खावी कदी मां बाप तो पहला पानी ना पीवी कदी मां बाप तो पहले कोई शह ना खावी। लोकी पुछणों खांदा क्यों नहीं फटे बीवी बच्चे वाटर सैट फिरनी सैट सूप सैट टी सैट डाइनिंग टेबल ते बैठे होन ते बीवी बच्चे कहन चलो खाना शुरू करो उन्होंने कहना नहीं चलो उत्थे नानी दादे नूं दे उन्हें कहना नहीं नहीं उथों टेबल तो उठना है ते टुट्टी जी मंजी ते मां बैठी है टुट्टी जी मंजी ते बाप बैठ दोवां नूं पांव तो फड़ के गले ला के टेबल ते बिठाना है। बीवी बच्चे पूछन व्हाट इज दिस ये क्या है मां हाज़े ही ये क्या है आंखें फटे पुराने कपड़े तन ते हंडोंदे ने
भुखिया रह के लोग पुत्र जाउंदे ने वधीक मेरे अल वेखो 4 मेरियां बेटियां सरमद भाई दे बाल दी बेटी हुई अल्लाह जिंदगी वाली नसीब वाली करे 4 बेटियां 1 बेटा है ते मेरा बेटा पुत्र बैठ जाए चांद तू सारे जुमे च नहीं बैठा इनू अल्लाह दा वास्ता ही बैठ जाए जे तेन होर कहना प्यार दा नाम लैके तेन बिठा दे अल्लाह अकबर किड्डी सोना दी जुमे च डिस्टर्बिंग नहीं होनी चाहिए बड़ा वड्डा हर अकश कबार है मैं चाहना मैं इन्ने दर्द ना जुमा पढ़ावां ताकि लोगों के दिलों के अंदर अज माँ बाप का प्यार बैठ जाए बड़े वड्डे जुमले ने सुनिया जे मेरा 1 बेटा ते 4 बेटियां मैं तुहानू दस्सां दुनिया च तू माँ बाप ना प्यार नहीं करता तू माँ बाप नू झिड़क लेना है इंज बांह करके पै जाना है आप सुनी मेरा नाबी वाला अपना करदार मेरा बेटा 1 ते 4 बेटियां ते मेरा बेटा मैनू एक दिन कहता आखिर मेरा करदार ना घर च ते बेटे ने पूछा पापा आप मुझे झिड़क लेते मेरी बहनों को नहीं झिड़कते मेरा बेटा कलोता है ते कलोते पुत्र ते मापियां दे कसम हुंदे ने हर गल मन्नी दी है पुत्रां च जान हुंदी है मापियां दी ओए पुत्रो तुसी मापियां नू छड्ड के पता नहीं किवें दूर हो जांदे जे मापे ते तेरी एक काल करन तू काल ना सुनी ते मर जांदे ने वेख मेरे पुत्र ने फोन नहीं सुनिया वेख नहीं की होया मलाद नंबर की होया थाने चले जाते इन्ने सहम हो गया मेरा पुत्र फोन नहीं सुन रहा ओए पुत्रो कदी माँ बाप की काल आए कदी भी ना कटिया जे बिस्मिल्लाह कह के फोन चुम के सुनिया जे अब्बा जी खैर है माई बाप खैर है बादशाह खैर है हुक्म करो जे फोन कट दिता यार नू फोन कटिए यार दोबारा नहीं करता आपे कर लवेगा मेरा भरा नू फोन कटिए आंदा दफा करो आपे ही कर लवेगा सारे जग दे फोन कट दे कोई मेरा तेनू दोबारा नहीं करेगा आपे आखेगा कर लवेगा कई गुस्सा करके बुला कर जाएंगे पर इको रिश्ता जग ते मापियां दा है बड़े वड्डे जुमले ने पुत्र कंड वे कर जावे अच्छा पुत्र तेनू वेख के जी लवांगे तेनू वेख के जी लवांगे हो सकता 5 मिनट बाद माँ बाप मर जाए सारी जिंदगी दे पछतावे रह जान जिउंदियां दे फोन सुनिया कर पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने तू जिउंदियां दे लाड करया कर पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने तू जिउंदियां दे दिल धरया कर पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने बड़े दुनिया ईमान वाले जुमले दर्द वाले जुमले जरा सुनिए ध्यान दे नाल अल्लाहु अकबर अल्लाह हीरा जनाब खाना लगा एक बुटकी पा के मां दे मुंह दे अंदर ते कहना में फटे पुराने कपड़े तन ते हंडोंदे ने भुखिया रह के लोको पुत्र जाउंदे ने मेरा बेटा ही मैनू वेख के आंदा पापा आप मुझे झिड़क लेते मेरी बहनों को नहीं झिड़कते सुनिया जे मापे प्यार किन्ना कर दे औलाद नाल प्यार किन्ना कर दे मैं क्या बेटा बताऊं तेरी बहनों को क्यों नहीं झिड़कता आखिर बच्चों में हसद होता है ना उसको नहीं मारा मुझे मारा है मैंने पूछा बेटा क्यों पूछा है पापा मैंने नोट किया है आप उनको नहीं झिड़कते मुझे झिड़कते मैं क्या बेटा बताऊं तुझे तेरी बहनों को क्यों नहीं झिड़कता सरमद इन हाथों से कभी मैंने बेटियों को मारा नहीं इन आँखों कदी घूरिया नहीं इस होंठों कदी झिड़किया नहीं रासम नज़ीर मोहम्मदी साहब लामा साहब कैसा मंजर है हर माँ बाप इंज प्यार करता है ते मैं अपनी बेटियों को कितना प्यार करना सुनिया जे मैं क्या बेटा बताऊं तेरी बहनों को क्यों नहीं झिड़कता कहता पापा बोले मैं क्या बेटा मेहमानों को कौन झिड़कता है ये मेरी मेहमान बेटियां हैं तियां रानियां किन्ना जमियां ते किन्ना लै काश बेटियों को पढ़ाते पालते देख ले ससुराल जालिमों कहते हो निकल मेरे घर से 6 बच्चे पैदा करके भी कहते हो निकल मेरे घर से मैंने 4 प्लाट लिए अपनी बेटियों के लिए मैं अपनी बेगम को क्या आया सोना घट पा लांगे अपनी धियां नूं फर्नीचर थोड़ा दे लांगे पर मकान सोना बना के चाबी धी नूं कार च बहन लग्या फड़ानी है लै दिए तेनों कोई कह ही ना सके निकल मेरे घरों
जदों धक्का पवे ते बाप दी छत थले आ जाए। ओए बुजुर्गो तुहाडे अगे भी हथ जोड़ना है, तुहाडे अखां तक ते धीआं आउंदियां मर्जी नाल तेरे घर जिदन तू अखां मीट जानियां भरावां नूं फोन करने पैंदे वीर मैं किदन आवां। हाय भाबियां कदे नहीं मावां बनियां, मावां ही मावां हुंदियां ने। मापियां दे घर धीआं दे लई कदों कोई थावां हुंदियां ने। मां मरे ते रिश्ते मुक गए, खेड़ सी मां देआं सावां नाल। तेरा घर मां चंगा लगदा तेरे सोने सावां नाल। ओहो वेड़ा ते ओहो वीरे शिकवे नहीं भरावां नाल। सौरा घर मैनू चंगा लगदा मैं पुत्तां वाले हो गईयां। कोई दुख नहीं अम्मा मैनू मैं सुखा वाले हो गईया। को दुख नहीं माए मैनू तू जो मेथों खो गईया। मेरा दुख सी साझा तेरा वंडन वाला लबा नहीं। किनू दिल दा हाल मैं दसा पुछन वाला लबा नहीं। मां सोनी मां कबर तेरी दे रहन ठंडिया छावां। रब करे मां कबर तेरी दे रहन ठंडिया छावां। जन्नतां दे विच महल होवे तेरा एहो दवा मंगा। दस किथों लभांगे किथों लभांगे तेनू मां। दस किथों लभांगे मां सोनी मां कबर तेरी दे रहन ठंडिया छावां। रब करे मां कबर तेरी दे कदी अठी दिनी ते पैरा मार आया कर। जे कोई टोया पिया होवे ते पूर आया कर। जे कोई पूजा उगे आवे ते पुट आया कर। हाय हाय कदी टोया पिया होवे ते पूर आया कर। बड़े वड्डे जुमले ने दो मुखड़ियां ते मिट्टियां पानियां बड़ियां औखियां। भरा नपने बड़े सौखे, बेली नपने बड़े सौखे, रिश्तेदार नपने बड़े सौखे। जिन्ना हत्थां ते बुजुर्ग लोरियां लईआं उन्हां मापियां नूं कफन दे दिन बंद करके जदों पुत्र कबर च उतार दे मुठ मिट्टी दी भर दे। या पुत्र जालदा या रब जालदा। अब्बा जिन्हें कदी मैनू मिट्टी लगन नहीं दिती अज मैं किवें मुठ चन मनवर सूरतां जितनियां अखां रो रही ने मैनू यकीन हो गया अज जुमे च ध्यान मापियां च चले गए है। इत्थे चन मनवर मेरा रंग इन्ना सोहना नहीं, मेरा बाबा मेरे तो भी बहुत सोहना सी, पर मैं जदों कबर ते जावां ते शेर पढ़ना हुन्ना है। मेरे भाई अब्दुल बासद अपने वालिद खालिद नूं सलूट करया कर। सरमद अवान अपनी वालदा नाल प्यार करया कर। बाबे दी कबर ते जाया कर सुबह फजर टाइम उठ के। आहा बड़े वड्डे इत्थे चन मनवर सूरतां दिंदे कबरे पा। इत्थे रंडियां होण सुहागना अजे मनो नहीं लथा चा। इत्थे गाने बनन वालियां मारन रोटा। इत्थे बंदे आ दस मेरा जुमा पढ़ांदे मुंह भर गया आंसुआं नाल। ते जदों पुत्र नपदा होवे जदों पुत्र मापिया कबर च लांदा होवे मिट्टी पांदा होवे क्या मंजर होएगा। हासन नज़ीर मंदी साहब नूं पुछो मापिया दे दर्द की हुंदे ने। मेरा बड़े वड्डे हाय हाय इत्थे चन मनवर। ओए पुत्रो तुहानूं दसा मां नूं जदों कबर च लाईदा ते कफन परां करके पुत्र घड़ी घड़ी वेखदे ने मां प्यो नूं। अम्मा कदों दियां टीकां रखां मां रोसीए ते मन जा। सारा जग रुसिया मावां नूं मना मना थक गया नहीं मनिया। मावां इको बड़ा रुसदियां ने कबर विच जांदियां जिउंदियां नहीं जे रुसदे। हाय हाय तू जिउंदियां नूं मनाया कर पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने। तू जिउंदियां नाल गल्लां करया कर पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने। बड़े दर्द ने इस जुमे विच अपने घरां नूं लै जो दर्द। अल्लाहु अकबर अल्लाह मैं जुमला कवांगा बड़े दर्द वाले इत्थे चन मनवर सूरतां देंदे कबरे पा। आखिरी गल्लां ने जुमे च पल्ले बन लो इत्थे चन मनवर सूरतां
ہندے گھبرے پا تیرنیاں ہون سہاگنا اجے منو نہیں لتھا چاہ ایتھے گانے بنن والیاں مارن رو رو ٹا ایتھے بندے آ رونا تو آیا رونے آنو جانا پہندا ہے میتھے کسے بھی نہ پکا ڈیرا لایا اس دل نو میں بڑا سمجھایا اینا ہتھاں نالے پنبا دفنایا پرونے آن کئی ماں نپ کے بیٹھے کوئی باپ نپ کے بیٹھے کوئی برا نپ کے بیٹھے کوئی بیلی نپ کے بیٹھے کوئی رشتہ دار نپ کے بیٹھے نے میرا معاملے بڑے اوکے نے میں جملہ کمانگا بڑے درد والا ہے نہیں موت کسے نو چھوڑ دیجے چھوڑ چن کے کلیاں توڑ دیجے مکھ پیارے والوں موڑ دیجے کلو نفس ذائقۃ الموت فلما قضینا علیہ الموت جدو موت دے فیصلے ہونے تیاں روندیاں رہے ابو ایک برا گول فرنیچر پیو بنائے گا ڈولی چے کوئی ہور پائے گا فرنیچر دے بیڑا پیسے باپ دوے گا ڈولی چے کوئی ہور پائے گا ہائے ہائے لوگوں موت کدوں چھڑ دیئے میں جملہ کمانگا نہیں موت کسے نو چھوڑ دیجے میرے بھائی سرمد دے والد ایدے ایک بچے دی خوشی نہیں وے کے گئے آخر ماپے تے پترانو پالن دے بکے میرا بابا 5 پتر جم کے گیا ہے اسی 5 برائیں پر ایک دیوی جنج نہیں چڑی کتنے بیٹھے جے جملہ ہے بڑا درد والا ہے کتنے بیٹھے جے کملی والے دے نوکر جے مصطفیٰ دے منن والے جے نبیان دے سردار نو منن والے ہو منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتن کو جڑا رکایا سنا میں وہ رکے میں نکال 2:15 بجے کا ٹائم تو آپ بیٹھ جایا کرے جمعے میں مسجد کی انتظامیہ نے جو ٹائم دیا ہوتا ہے ہم اس پہ عمل کرتے ہیں ملا بڑا ایمان والا ہے کتنے دوست ہے باپ بیٹھے جے نبیان دے سردار دا کلمہ پڑھنے والے بیٹھے ایمان تازہ ہوئے اللہ راضی ہوئے اپنے دلوں میں یہ بات بٹھا کے لے جائے زیرا دنیا میں نبی پاک نے فرمایا ہے رضی الربی رضی الوالد جدے تے باپ راضی ہوئے تے عرش والا راضی ہے آج ایک مسئلہ سن لو تے اپنا جناب جی جمعہ ختم کریے نبی پاک نے فرمایا ہے ایک پاسے ماں بیٹھی ایک پاسے باپ بیٹھا ہے حضور نے فرماتا ہے باپ کہے بیٹا ایسے کرنا ہے ماں کہے بیٹا ایسے کرنا ہے شریعت آندھی اتھے ماں دی نہیں مننی باپ دی مننی ہے مجھے بولو کس کی مننی ہے باپ دا حکم مننا ہے حضرات یہ جتنے بیٹھے آج دلوں میں بات لے جائیں ماں بڑی ہستی اونچی ہے پر شریعت سے کیا ادب احترام ماں باپ دا بڑا ہے پر جتھے شریعت دے آجن حد اتھے کوئی نہیں دیکھنا اتھے ماں دا حکم نہیں مننا باپ دا مننا ہے کیونکہ باپ نو اللہ نے حاکم بنایا مجھے بولو کی بنایا ہے حاکم بن عقل زیادہ باپ طاقت فیصلے دی باپ کو لے ایتھے کتنے بچے نے ماں باپ دے نار رل کے تے ماں مگر لا کے باپ دی بزتی کر دے اوے پترو مینوں پتہ فطری عمل ہے جدوں ماں باپ لڑدے ہو نا کسے کمرے چ وڑ جا کرو یا چھت تے چلے گئے یا باہر نکل ماں کہے وے تو ایتھے کھلوتا کیوں نہیں رہی لڑن دے ایسا ہن کہ نہیں ماں تیری شام نو میرے پیو نو بھول جانی تے جے میرے منہ تیری محبت چ کوئی باپ نو نکل گئی تے کینسر ہو جانا باپ نو کینسر ہو جانا ہے اوے بیوی دی تے بندہ شام نو بھول جاندا ہے مگر آزاد باپ دی گل نہ دی پتر نے سنا دی پتر باپ نو گل کر دے نا ایتھے دل تے لگ جاندی ساری زندگی باپ نہیں بھولدا کہ اس پتر نے میری بےزتی کیتی سی تو پترو فطری عمل ہے کہ ماں دی محبت بڑی ہے مگر جدوں ماں باپ لڑن سائڈ تے ہو جا کر آپ ہی انہاں شام نو صلح کر لینی اچھی بولو نا آپ ہی شام نو انہاں دی صلح ہو جانی تے تیری گل ہمیشہ لئی باپ نو کٹدی رہنی اس واسطے اپنے جتنے چن آئے انہاں سارے آگے میری اپیل ہے کہ اپنے ماں باپ دی عزت کرو حضرت ابراہیم علیہ السلام دے پتر نے ویکھیا نا باپ نے چھری گردن تے رکھ دیتی تے جدوں باپ آیا آندے اے تے خوشبو میرے ابے دی جاب دی حضرت نو تانگ ایسی ملنے نو باپ دی گھر آئے تے پوچھ دے دسو ہستی کوئی آئی آ ماپیاں دی خوشبو اللہ وکری بنائی آ ہاتھ کھڑے کر کے کہو سبحان اللہ اللہ جنہاں نے میرے نبی نے فرمان دے مطابق ماں باپ دی عزت دا ارادہ کیتا قبول کر لا دے رب حبلی من الصالحین مولا مینوں
پتر چاہیے اللہ کریم نے فرمایا خلیل منگیا تو اپنی مرضی نہ لے دینا میں اپنی مرضی دا ہے یا اللہ کس طرح دا دویں گا فرمایا یار نے چیز منگی کوئی کم دی دواں گا مولا کیویں دی دویں گا فرمایا فبشرنا بغلام حلیم میں پتر ہی اس طرح دا دواں گا جے گردن تے چھری بھی رکھے تے سی نہیں کرے گا اوے پترو اے جے ماپے گردن تے چھڑی بھی رکھن تے سی نہیں کرنا ماپے آندہ دتا دکھ حاسا سیدہ افتے کتے دور سی بھی نہیں کہیدہ وآخر دعوانا ان الحمدللہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد تھوڑی سی کام ہما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد یہ مسجد کا آج افتتاح ہے اتنی بلند آواز سے درود پاک پڑھیں کہ قیامت کو یہ مسجد آپ کی نجات کا ذریعہ بن جائے کوئی سینمے دا افتتاح کرتا ہے کوئی بازار دا افتتاح کرتا ہے کوئی دکان دا افتتاح کرتا ہے کوئی کسی ٹاؤن دا افتتاح کرتا ہے یہ لائٹ نہ جلائیں موبائل کی میری آنکھوں میں پڑ رہی ہے یہ موبائل کی لائٹ کوئی بندہ نہ جلائے موبائل کی لائٹ بند کریں اس سامنے والا بچہ لائٹ بند کریں سارے جمعے میں آپ نے خراب کرنا لوگوں کو کوئی دکان کوئی بستی کوئی ٹاؤن کا افتتاح کرتا ہے آپ کو نہیں پتا آپ آج کس نیکی میں شریک ہو رہے ہیں یہ آپ کو اگر پتہ چل جائے نا تو آپ ساری زندگی افتتاح والی مسجد میں جمعہ پڑھیں یا مثلا جس مسجد میں افتتاحی جمعہ ہو آپ اس میں جمعہ پڑھو ڈھونڈ کے بھی آج کہاں مسجد نہیں بنی آج کہاں بنی اللہ کہتا ہے کہ صادق ٹاؤن میں جو تو نے جمعہ پڑھا تھا نا میں قیامت تک تیری نیکی جمع کردہ رہا آج پہاڑ نیکیاں دا بن گیا ہے تو اگنا کاش میں کتے ساریاں نویاں مسجدہ دا افتتاح جمعہ پڑھتا یہ کوئی عام جگہ کا افتتاح نہیں ہے یہ مسجد کا افتتاح ہے افتتاحی جمعہ ہے اور مجھے یقین ہے قیامت تک انشاءاللہ یہ مسجد آپ کی نجات کا ذریعہ بن جائے گی اور جنہوں نے بنا دی ہے یہ جنگل میں مسجد اب یہ قیامت تک اسلام کی پراپرٹی ہے اور ایک بات یاد رکھنا جدوں میں اشارہ کراں حضور تے درود دی آواز چھل آئے اور مسجد بنان والے وچ بزرگ بیٹھے نے وچ ساتھی بیٹھے ہیں وہ سارے حضرات بیٹھ جو آپ بھی بیٹھ جو وہ سارے حضرات خوش ہو جائیں گے کہ یار ہم تو کہتے تھے مسجد بہت بڑی بن گئی تو ویکھ لو تسی یہ جمعہ شروع نہیں ہویا مسجد فل ہو اور صفاں چ جدوں بندے کھڑے ہوئے کہ باہر بندے چلے جانے تو ایدا مطلب ہے بیٹا بیٹھ جو پترو ہن پچھوں کوئی بندہ اگے نہ آوے نہ کوئی بچہ تے نہ کوئی بندہ بس بیٹھ جو ہن تو جناب کی مسجد قیامت تک تاڑی نجات واسطے آج کافی کہ اسلام کنا خوبصورت مذہب ہے کہ آئے تسی دوروں ایک جمعہ پڑھا تو ان قیامت تک تسی ثواب دے حصے دار بن کے یہ سورۃ مائدہ میں اللہ نے کہا سورۃ مائدہ میں تو آمنوا علی البر والتقوی نیکی کے کام میں تعاون کرنے والا قیامت تک نیکی میں برابر کا شریک ہو جاتا ہے تو اتنا اجتماع سارے محبت دے نال حضور دی محبت چ میں جدوں اشارہ کراں جمعے والے دن بیٹا موبائل چھوڑ اور جمعہ پڑھ چھوڑ تماشے اور جمعہ پڑھ حضور میں فرمایا کہ جمعے والے دن جتنی کثرت نال بندہ درود پاک پڑھتا ہے انی کثرت نال اللہ وہ تے اپنی رحمت دا نزول کر دیتا ہے تو جمعے والے دن کوشش کریا کرو جمعے تو پہلوں اپنے گھر دے سین چ بیٹھ کے سورۃ کہف پڑھیا
اپنی بیٹیاں نال لے کے اپنے بیٹے نو اپنی بیگم نو اگر بچے سکول گئے نے پھر تو چلو کوئی گل نہیں مگر جڑے گھر چ فیملی چ بندے موجود نے عورتاں سارے وضو کر کے سونے کپڑے پا کے سین چ بیٹھ کے اور سورت کاف شروع کریا کرے سورت کاف جڑا بندہ جمعے والے دن پڑھدا نا گھر چ بیٹھ کے اللہ اگلے جمعے تک وہ جنابی سینے چ نور پیدا فرما دیتا ہے روشنی روشنی اگلے جمعے تک وہ واسطے تو تسی یہ چھوٹی چھوٹیاں چیزاں تے عمل کریا کرو بیٹا یہ موبائل کی لائٹ نہ جلاؤ میں نے بار بار تو کہنا نہیں ہے پورے جمعے میں آپ کو اس لائٹ میں نہیں ہے تو فرق تو آپ سب محبت سے میرے بھائی عزت مآب ڈوڈا کے افیسر عبد الباسط صاحب آپ بھی ادھر آگے آ جائیں اللہ ان افسران جو آج دور دور سے جمعہ پڑھنے آئے ہیں پولیس کے ڈوڈا کے پیرا کے کافی میں دیکھ رہا ہوں اپنے دوست اور ایک ایجنسی کے کرنل صاحب بھی ہیں مگر ہے وہ ISI کے وردی تو نہیں پہنتے اللہ ان کا آنا بھی قبول فرمائے تو آپ سب دوست احباب بڑی آج عظیم نیکی میں شریک ہیں کہ آپ آج ایک مسجد کے افتتاح میں شریک ہیں جدوں میں اشارہ کراں تے بس اینی میری مرمت کرن دا مینوں صلہ ملے کہ تسی درود نال مسجد ساری گونج جائے اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید فیض دنیا تے اونا نے ہی پائے ہوئے نے دل جنہ نے حضور نال لائے ہوئے دل جنہ نے حضور نال لائے ہوئے نے اور لوکی مرلہ زمین تو مر جاندے نیاں بنیاداں تو مر جاندے 4 انچ تو بندے قتل کر دیندے ساڈی لاہور پولیس پنجاب پولیس بندے پھڑ کے لے آندی ہے کہ 4 انچ تو بندہ مار دیتا جائے پر اے مسجد نو کنال جگہ 2 کنال ہے اللہ جاندا 5 مرلے 30 مرلے میں صدقے جاواں ایک کنال مرلے 5 مرلے 30 مرلے جگہ مسجد رب ناویں لائے ہوئے نے دل جنہ نے حضور نال لائے ہوئے نے دل جنہ نے حضور نال میں بڑا خوش نصیب ہوں میں تے پلاٹ وچ درس دیتا سی افطاری دے موقع تے اج اللہ نے بہت عظیم الشان مسجد سے جمعہ پہلا پڑھوا دیتا ہے اور یہ بات یاد رکھنا آصف نذیر محمدی صاحب کو اللہ مولانا صاحب کو عمر لمبی دے 100 کو سال اور عمر دے دے اللہ کیونکہ وہ رشتے دار بھی بچ بیٹھے بزرگوں اینی کو بڑی آپ بلا آخر میں ساڑھے مولوی دی عمر کٹائی جاندہ ہے 100 سال اللہ انہوں اور عمر دے حافظے والی صحت والی تے ایمان والی تے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ دی نیابت والی یہ دے دین نو بیان کر دے رہن کدی حافظہ کمزور ہی نہ ہو اچھا بھی 100 سال بعد نہ اس مسجد نو مولوی صاحب دا پتر بیچ سکتے نہ بیٹی بیچ سکتی نہ سورے بیچ سکتے نہ ننیال بیچ سکتا ہے نہ ددیال بیچ سکتا ہے نہ چاچے بابے بیچ سکتے تے پھر مولویاں دا گلہ کیوں کر دے جب مولوی مسیطہ درس بنا کے بڑا کچھ کر دینے جی انہوں دا بڑا مال بن جاندہ ہے چلیا اسید ایک دنیا چ واحد قوم ہے جدوں مولوی دنیا تو جاندہ ہے نا وہ اسلام نو پراپرٹی دے کے جاندہ ہے اور تسی جدو دنیا تو جاندے ہو تسی اولاد نو پراپرٹی دے کے جاندے ہو اور مولوی جدو دنیا تو جاندہ ہے محمد عربی نو پراپرٹی دے کے جاندہ حضور دے نام پراپرٹی چھڑ کے جاندہ ہے اے مسجد ان قیامت تک نسل دار نسل اسلام دی پراپرٹی ہے ہاں جی حکومت پانے 50,000 روپیہ دے کے قبضہ کر لے وہ دی مرضی حکومت پر بناؤندہ مولوی اچھی بولو میں حکومت نو کہاں گا شکریہ 25,000 مولویوں کو دے رہے ہیں مگر مسجد اپنی بنائیں جگہ لیں پھر مسجد بنائیں پھر اس کا تالا لگائیں پھر اس کی چابی مولوی کے والے کریں مولوی نو چاس ساوے تاڑی بنی بنائی مسجد تے بہن دی تانو چاس ساوے مولوی نو 25,000 دیں دی اہی مانگتاں کے مسجد بنانے تانو قبضہ کرن دیں اہی تے گلی گلی پیسے منگے تے او دے کول مانگ تے اللہ دا گھر بنایا ہے ساڈا حکومت نہ کوئی مسئلہ نہیں جتھے مرضی مسجد بنائے بیٹا توجہ یار پلیز جتھے مرضی مسجد بنائے ساڈا کوئی کسی نال کوئی اعتراض نہیں مگر یہ بات یاد رکھنا یہ مسجدیں آج تمہارے دل میں یہ میں بات نکالی ڈال دی ہے
मौलवी भावें 100 साल जिंदा रहे तो मस्जिद की प्राप्ति है अल्लाह और उसके रसूल की प्राप्ति। और तुहानूं एक होर दसां, तुसीं इत्थे एक सीमट की बोरी लाई है ना, तो तुसीं घबराया जे ना भी तुहाडी ज़ाया जानी। जिहड़ी घर ते सीमट की बोरी लाई वो उस क़यामत के ज़लज़ले नाल करक हो जानी, खत्म, जमीन च भस्म हो जानी है। मगर ऐस मस्जिद च लगा सरिया सीमट बजरी, ये सारी क़यामत नूं अल्लाह ने इनू थले टायर ला के ना ते काबातुल्लाह दे पड़ोस लै जाना। मस्जिद के मदरसे अल्लाह ने काबे दे गवांढ कर देने। और क़यामत नूं भी, क़यामत के ज़लज़ले ने भी इस मस्जिद नूं नहीं गिराना, क़यामत के ज़लज़ले ने भी इस मस्जिद को नहीं गिराना। तो आप ईमान से बताएं कि ये कितनी खूबसूरत जगह होगी, कितनी अजीम होगी कि अल्लाह क़यामत के दिन भी इसको गिरने नहीं देगा। ये क़यामत तक इस्लाम के कले हैं और इंशाअल्लाह यहाँ से दीन फैलता रहेगा। कहें इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह अर्ज करना चाह रहा मेरे इमाम अंबिया दा कलमा पढ़ने वालों, मैं जुमला कवांगा मुहब्बत दे नाल। फैज़ कबरां च उन्हां ने ही पाए हुए ने, दीवे कबरां च उन्हां दे जलाए हुए ने, जलाए हुए ने, जिन्ना मरले मस्जिद ना लाए हुए ने। और मस्जिद दे ना क्यों लाए ने, मैं मिलके कहना प्यार नाल, दिल जिन्ना ने हजूर नाल लाए हुए ने। हक उन्होंने, हक उन्होंने हर दौर च सुनाए हुए ने, हर हुकूमत विच हक सुनाए हुए ने, हर हाकम सामने हक दी आवाज लगाए हुए ने, दिल जिन्हां ने तौहीद नाल लाए हुए ने। ईमान से बताएं, जिसका दिल अल्लाह से लग जाए वो किसी के सामने भी हक बयान करने से डरता। किला लक्ष्मण सिंह विच, किला लक्ष्मण सिंह लाहौर विच जिसम बंबां नाल छलनी कराए हुए ने, कराए हुए ने, दिल जिन्हां ने हजूर नाल लाए हुए। और वीजे मक्के दे मदीने दे लवाए हुए ने, टिकट मक्के दे मदीने दे कटाए हुए ने, टिकट मक्के दे मदीने दे कटाए हुए ने, दिल जिन्हां ने हजूर नाल लाए हुए ने। आ तुहाडे च कई करोड़पति लखपति बैठे ने, तो किसी को 5 किले, किसी को 10 किले, किसी को 4 किले, नंबरदार आया तो पता नहीं किन्ने किले, किसी को बीघा, किसी को कनाल, ते कईयां कोल मज्जां वाले 25-25 किले, कईयां कोल 50-50 किले, ते किसी को उमरा नसीब नहीं, हज नसीब नहीं। पूछिए भी तुसीं हज कर नहीं जाते? वो नहीं जी, अजे बुलावा नहीं आया भी अल्लाह ने हुण तुहाडी बैल दे आउणा भी तैनूं 25 किले दिते ते आ जा। वो दसो भाई, अल्लाह ने तैनूं दे दिते, हुण तू पहुंच उत्थे मक्के मदीने, उमरा कर। अल्लाह की कसम है, 5-5 करोड़ की प्राप्ति है लोगों के पास, 10-10 करोड़ की प्राप्ति, 3-3 करोड़ का मकान है लाहौर में। मगर मैं वेख्या बुढ़े बुढ़े बाबे, जिन्नी कबर च फैंटी ना बाबियां नूं लगनी है ना, इन्नी किसी नूं नहीं लगनी। ये मुंडियां दे नां 3 करोड़ का 2 करोड़ का मकान ला देंदे, तो मुंडियां नूं ये नहीं कहंदे भी तुसीं 3 भरा जे तो उरा 2-2 लाख रुपया फड़ाओ, मैं उमरे ते जाना, नहीं तो मैं लगा जे एक नुक्कर नासर मदनी नूं वेचण। बाबा मैनू वेच एक नुक्कर, तेनू हर साल उमरे ते लई जावांगा, हर साल। ये मुंडे निकम्मे, नमक हराम, प्यो दा नमक खा के उन्हें उमरा नहीं करा सकते। मैं बड़ी मुरम्मत करना इन्हां मुंडियां दी ते बाबियां दी, ताकि बाबे वक्त तो पहला जनती बन जान, नहीं तो बुजुर्गों कबर च बड़ी फैंटी लगनी है, उत्थे सुख वाली नींद नहीं गई। अज ही नीयत करके जुमे च जानी है कि नासर मदनी साडी मस्जिद सादक टाउन आया सी ते साडा भला कर गया है। मुंडियां नूं कहो मैं लगा जे वेचण मकान, जे मेरा हिस्सा कटना तो पैसे दे दो, नहीं तो मैं नुक्कर वेच के ते अल्लाह का घर वेखण चला है, जिहदी खातर कलमा पढ़िया बिन वेख्या ओहदा महबूब ही नहीं वेख सकता। मक्का मदीना वेखण जाओ। हाँ जी, मुंडियां नूं वक्त पै जाएगा, वो कस्में धार चुक के भी तेन पैसे देने कि अब्बा किते नुक्कर ही ना वेच देवे। हाँ, अल्लाह की कसमें मेहनत नूं धार चुक के लैके देणगे, तू पर उमरे तो जा तो सही। और अल्लाह की कसम है, तुहाडे कोल कई बंदे बैठे ने जिन्हां कोल कई लाख है बैंकों च, हज भी नहीं किया, उमरा भी नहीं किया। आ मौलवियों को बकरियां वाले किले भी नहीं, हर साल भजे जाते। अब जिन्ना मजमा बैठा तुहानूं नसीहत है, किन्ने बंदे वादा करते कि मीह जाए नेरी जाए, असीं सब तो पहला काम मक्का मदीना वेख के आवांगे इंशाअल्लाह। हाथ चुको जरा, या अल्लाह जिहड़ा हाथ ना चुके उन्होंने असर तो पहलों चुक ला। आ जाए ना, मैं हैरान हाँ, इन्ना मजमा दोबारा हाथ चुको, जल्दी करो इंशाअल्लाह। कहो
ہاں مولوی کدی تانوں اج دبکے نال سیدھا کرنا تسی سویرے اسلامی انقلاب لے آؤ وا تانوں مولوی کھچ دینی تے میں تے انشاءاللہ تانوں کھچ کے بھی عمرہ کرا لینا ہے اور جانا اور سارے آجی بن جاؤ ملیشیا انڈونیشیا دے لوگ اس وقت تک نکاح ہی نہیں کرتے جب تک عمرہ نہیں کر لیتے عمرہ کریا کرو حج کریا کرو اور سنیں یہ مودی ہمارے پڑوس میں رہتا ہے لاہور کے بارڈر کے ساتھ مودی چاند سے بھی پہنچ جاوے مگر انہیں گاں دا موتر ہی پینا ہے وہ ایک کلمے دی برکت ہے ساڈے جمدیاں نوں بھی زمزم ملتا ہے تے مردیاں نوں بھی زمزم ہاں ساڈے جمدیاں نوں بھی زمزم تے مردیاں نوں بھی اللہ جاندا وے بیڑا محمد والا لہندا پہ اتاریاں جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں شالا دن بھی آوے اللہ سن کول بلاوے رج رج ویکھن کعبہ رج رج ویکھن روزہ اے سیاں ساریاں جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں حاجیاں نے اٹھ سویرے بہ کے کعبے دے نیڑے حاجیاں نے اٹھ سویرے کعبے دے بہ کے نیڑے حاجیاں نے اٹھ سویرے بہ کے کعبے دے نیڑے رو رو کے اللہ اگے عرضاں گزاریاں جس نے مدینے جانا شالا دن بھی آوے اللہ سن کول بلاوے رج رج ویکھن کعبہ رج رج ویکھن روزہ اے سیاں ساریاں جس نے مدینے جانا کر لو ہاں بیڑا محمد والا یہ کدی تسی اکھاں میٹ کے سنیا تے پڑھیا کرو تہاڈا تصور مدینے چلے جائے گا اللہ کی قسم ہے جے کدی تسی حضور دی نعت تصور چ پڑھو نا انج اکھاں بند کر کے تے تانوں چس آ جے حضور دی نعت سنن تے پڑھن دی جدوں پھر بندہ اکھ کھولے جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے اللہ کے رحمت کے آثار نظر آئے اللہ دی قسم آج آپ جمعے چ بیٹھے ہیں اور جمعہ دے اندر تسی مکے مدینے دا ذکر خیر سن رہے اور سنو کراں گا بزرگو توجہ میری وال توجہ پڑھاں گا ماں دی شان بھی بیان کراں گا انتظار کرو ذرا میں لوگاں نوں ذرا مکے مدینے لی تیار کر رہا نا انشاءاللہ توجہ یہ پرانا بیلی میرا بزرگ ہے انشاءاللہ توجہ رکھو جتنا مجمع ہے نا مکے مدینے بیٹا آپ بیٹھ کے پچھلے لوگوں کو نظر نہیں آتا آپ بیٹھ جائیں پچھلے بندے تانگ ہیں آپ سے نیچے بیٹھ جائیں جھیڑے والے اللہ جاندہ کملی والے محبوب نو من والے بیٹھے میری بہنا بھی دھیان نہ سنن میرے ویر بھی دھیان نہ سنن اللہ جنہیں آئے نے حضور دے نوکر بنا لاؤ اللہ اکبر اللہ میرے نبی کم رکھنی ہے پوچھ نہیں پوے کم تھوڑی نبیاں دے سردار دا کلمہ پڑھن والے بیٹھے میری بہنا بھی دھیان نہ سنن میرے ویر بھی دھیان نہ سنن میرے نبی کو صحابی آیا تو زندے ماپیاں دی قدر نہیں کردا زندے ماپیاں دیاں سہولتاں نہیں دیکھدا اینو فریج دی لوڑ ہے اینو اوون دی لوڑ ہے اینو سونے کپڑیاں دی لوڑ ہے اینو بستر دی لوڑ ہے اینو اچھے کلین دی لوڑ ہے اینو اچھی رضائی دی لوڑ ہے اچھے کمبل دی لوڑ ہے تو زندگی چ ضرورتاں کم نہ بھی کام کرو ذرا سمجھ آوے لوکاں بڑے وڈے جملے نے ایمان تا ایتھے ٹھیک ہے نبیاں دے سردار دا کلمہ پڑھن والیوں تو زندگی چ ماں باپ دیاں ضرورتاں دی خبر نہیں رکھدا او سیابا کردے ساری عمر لنگے شان سیابا زندہ باد عظمت سیابا زندہ باد دے نعرے مارنا ہے اب ایک مدینہ طیبہ ہے بس ٹھیک ہے مدینہ طیبہ ہے نبیاں
नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़न वाले मदीना तैयबा है मेरे नबी दा शहर मदीना है मस्ते नबी है मेरे नबी करीम दे कोल मस्ते नबी ते सहाबा आ रहे ने आन के कहंदे ने सोनिया मैं दुनिया दे उत्ते बड़ा परेशान है ओए कैसी औलाद है जिहड़ी मां बाप दे जान तो बाद परेशान होवे आंदा सोनिया मेरा दिल करदा वे मेरी मां ने मेरी दौलत दा पैदा नहीं उठाया मेरे मां बाप ने मेरे मकान दा पैदा नहीं उठाया मैनू जम्मन दे भुखे रहे सोनिया मेरा दिल करदा है मेरे मां बाप नू कोई अजरे अजीम पहुंच जाए मेरी दौलत चो पैदा पहुंच जाए मेरे मकान चो पैदा पहुंच जाए मेरी दौलत चो पैदा पहुंच जाए बेटा बैठ जी आप अर्ज करना चाह रहे हैं नबियां दे सरदार नू मनवा लियो बड़ा वड्डा जुमला है अपने दिल विच बात ले जाओ नबियां दे सरदार ने फरमाया बोलो मेरे बच्चे आंदा सोनिया बूटा जवान होन लगा वे अज फल लगा है माली पानी देने वाला कब्रां च जा सुता है माली पानी देने वाला कब्रां च जा सुता है सोनिया मेरा दिल करदा है मेरी मां नू कोई अजरे अजीम पहुंच जावे इन्नी गल करदा है मेरे पाक मुहम्मद दियां अखां डुल पईयां आंदा सोनिया तुसी क्यों रो रहे जे मेरे नबी आंदे ने पुत्रा तू ते इन्हां अखां नाल रज के मां नू वेखिया है मैं मुहम्मद ने बाप तकिया नहीं मां दा प्यार रज के मिलिया नहीं मेरे कमली वाले महबूब मकामे अबुआ ते हजूर दी मां आमना फरमांदियां ने उम्मे मने नू कंधा ना लग के रोण ना देवी इनू मां याद ना आंदेवी इनू मां जैसा प्यार देवी इनू बाप जैसा प्यार देवी आमना रोंदी क्यों वे मेरा लाड उम्मे ऐमन तेनू पता नहीं अगे मेरे कमली वाले महबूब ने बाप नहीं तकिया अज अम्मा भी टुर चली नी उम्मे ऐमन मावा काज हनेरे हुंदे मावा काज बच्चे रुल जांदे इनू कंधा ना लग के रो ना देवी इनू मां याद ना आन देवी कमली वाले महबूब अम्मा दे ओंठां ते ओंठ रखे 6 साल दी उम्र मदनी करीम दी है ते हजूर आंदे ने अम्मा रोंदी क्यों वे तू कदी मां नू पुछया मां जदास बैठी है तू कदी मां नू पुछया है अम्मा अज परेशान बैठी है कदी बाप नू पुछया वे अब्बा जी अज परेशान बैठे जे कदी कल्ला कह के टुकड़े फोल लिया कर कदी मिठियां मिठियां बातां कर लिया कर आंदा भी इमरान दे कमरे च जांदा भी बेगम दे कमरे च कदी मां दे कमरे च आउंदे आया कर बड़ा वड्डा जेड़ी तेनू ढीकां ढीकदी सारी रात जागदी रहिंदी है मैं जुमला कवां सारे रिश्ते लालच नूं मिलदे नहीं कमरी वाले महबूब दी मां दी है वे मेरा लाड मुहम्मद वे पुत्रा मेरा रोना कड़ी दी कड़ी ते तेरा रोना सारी उमरां दा ही अगे बाबा नहीं तकिया अज अम्मा भी टुर चलीए मेरे कमली वाले महबूब दी मां दी है लोकां दियां मावां टुरन भरावां दे हत्थ विच हत्थ दे दिंदियां ने वे पुत्रो मेरे बच्चियां नाल प्यार करया जे पर लग्गियां दियां मेरियां धीआं नहीं बूहे खुले रखिया जे मैं जुमला कवांगा दर्द वाला वे मां मरन लग्गिया भी बच्चियां दा सोचदी लोगों सुनिया जे सारा जग मरन लग्गिया अपनियां गल्लां करदा वे मां मरन लग्गिया दी मेरियां धीआं लई बूहे खुले रखिया जे मेरे बच्चियां दा ख्याल रखिया जे पुत्रो जेड़ी मरन लग्गिया भी तेरा ख्याल कवे ओदी कबर ना भुलिया कर बारिश होवे अगले दिन ही कबर ते चले जाया कर ए ओही मां में अजे बदल गजदे सी तेनू अपनी गोद विच ले लैंदी सी कदी 8 दिन कबर ते फेरा मार आया कर मेरे कमली वाले महबूब दी मां फिर वाले हजूर नू गल लाया ले पुत्र हवाले रब दे मेले 4 दिनां दे उस दिन ईद मुबारक होसी जिस दिन फिर मिलांगे और मैं जुमला क्या करना है पुत्रा किदे वाले करा तेरे नाल के जमिया वीर भी कोई नहीं भैन भी कोई नहीं ओ शाला मरन वीर किसे दे ना होनी
یتیم نمانے او دنیا دے اندر مسلمانوں عرض کرنا چاہ رہا میں سبے پیڑا نے مندیاں نرمندی براواں دی پیڑ او پینا کیویں چیوندیاں مر کے جناح دے ویر او پتر موئے نہیں پل دے ناصرا پویں ہو کے مرن فقیر میلا بیلیاں دا یاراں بیلیاں دا نبی پیر ولی امام دادے سنگ چھٹ کے نے یارا بیلیاں دا رانجا چھٹ برانو فقیر ٹریا ہیر چھٹ کی پور سہیلیاں دا ایک دن ارساوی مدنی ٹور جانا کنڈا مار کے لاہور دیاں ویلیاں دا اے جہان جانا ہی جانا ہے ایک دن چھڑنا ہی چھڑنا میں میرے کملی والے محبوب دی ماں جڑے والے اللہ والتیان کر دیئے اکھاں بند ہو رہی نے اما ذرا ویکھتے صحیح وچ پردیس ہے ماسی بھی کول کوئی نہیں میرے محمد دی تائی چاچی بھی کول کوئی نہیں تے ماں کہندی وے پترا گھبراویں نہ جنہاں دا کوئی نہ ہوئے رب انہاں نوں ہی پال دیندا ہے حضور دی ماں پردیس وچ میں وہ جگہ ویکھی ہے اج بھی جنگل وچ حضور دی ماں دی قبر مقام ابوا اُتے تے 200 میل مکہ تے 200 میل مدینہ تے بدر تو 30 کلومیٹر سیر تے مقام ابوا جنگل وچ قبر میں جملہ کہاں میں کدی کدی کہنا ہونا اماں تو اج جنگل وچ لیٹی ہے تے جڑا پتر محمد دنیا تے چھڈ کے آئی ہے 2 ارب دے منن والے بن گئے اللہ سونے کرم کماوی ماں میری نو جنت پجاوی کر کے رحمت ہوتے نمائیں آئیں گی کیڑی رتے ماں میری نے باغ لگایا ماں میری نے باغ لگایا پر مشکا پانی لگایا اج پکے انگوراں دے گچھے نمائیں آئیں گی کیڑی رتے ماں میری نے باغ لگایا ماں تے پتراں نوں پالن دیاں بکیاں نہیں کد ماں پتر جمے کد جوان ہوئے سب نصیباں نہ مل دینی میرے کملی والے محبوب آندے نے ساتھ خیر سونیا میری ماں نوں اجر لب جاوے کملی والے فرما بیٹا ساتھ کنواں لوا دے پانی دا جد تک لوکی پانی پین گے تیری ماں نوں اجر ملدا رہے گا آج کنے بیٹھے نے بڑے بڑے جملے نے سنیا جائے سارا جگ رشتے لالچ نہ ملتا ہے ماپیاں واسطے کچھ سوچیا کر انہاں دے نام دا کچھ صدقہ جاریہ کریا کر سارا جگ رشتہ قرآن کہندا ہے لالچ نہ ملتا ہے انہاں نے احسان کریا کرے ماپے بنا لالچ تو تیرنا پیار کر دے وقدا ربکا اللہ تعبدو الا ایہو وبالوالدین احسانا اللہ رسول تو بعد اگر کسی نہ پیار کرنا ہے کہ ماپیاں نال پیار کرنا ہے